दोस्तों सोशल मीडिया आज हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुका है, ख़ुसूसन इंस्टाग्राम। चाहे हमें किसी रेस्टोरेंट में डिनर करना हो या दोस्तों के साथ किसी पार्टी में जाना हो या किसी खूबसूरत जगह की सैर करनी हो, हम एक चीज़ कभी नहीं भूलते, इंस्टाग्राम के लिए तस्वीर लेना। इसमें कोई शक नहीं कि इंस्टाग्राम आज दुनिया के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म में से एक है और लाखों करोड़ों लोग इंस्टाग्राम से वाबस्ता हैं। क्या आप जानते हैं कि इंस्टाग्राम की माहाना एक्टिव यूज़र की तादाद 1 अरब से भी ज़्यादा है। जब इंस्टाग्राम की शुरुआत हुई तो किसी को भी ये प्लेटफॉर्म पसंद नहीं था, मगर फिर कुछ अचानक ऐसा हुआ कि व्यूअर की तादाद रातों रात लाखों में पहुंच गई और ये लोगों की ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन गया। आखिर इंस्टाग्राम दुनिया का सबसे मशहूर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म कैसे बना? आज की इस वीडियो में हम इन तमाम चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो चले वीडियो का आगाज़ करते हैं। इंस्टाग्राम की कहानी का आगाज़ और इख्तिताम दोनों मार्क ज़करबर्ग के साथ होता है। ये तब की बात है जब फेसबुक सिर्फ चंद कॉलेजेस के लिए दस्तयाब था। इसी दौरान केवन नामी एक नौजवान को फेसबुक में नौकरी की पेशकश की गई, क्योंकि मार्क ज़करबर्ग चाहते थे कि फेसबुक के लिए एक फ़ोटो शेयरिंग फीचर बनाया जाए। केवन खुद भी ये जॉब कबूल करना चाहते थे, लेकिन अपने मेंटोर की सलाह मानते हुए उन्होंने इस ऑफर को ठुकरा दिया। उनके मेंटोर का मानना था कि फेसबुक में कोई ख़ास फीचर नहीं है और ये कुछ अरसे के बाद बंद हो जाएगा। जॉब को ठुकराने के बाद केवन फोटोग्राफी सीखने के लिए इटली चले गए और जब वो ये कोर्स मुकम्मल करके वापस आए तो उन्हें एक ऑडियो कंपनी में इंटर्नशिप का मौका मिला। केविन ने ये ऑफर कबूल कर ली, मगर कुछ अरसे के बाद इस कंपनी को भी छोड़ दिया। यहाँ ये बात जानना ज़रूरी है कि ऑडियो वही कंपनी है जो दुनिया की सबसे बड़ी माइक्रो व्लॉगिंग साइट ट्विटर बनी। यानी अगर देखा जाए तो केविन ने अपने कैरियर के आगाज़ ही में 2 ऐसी कंपनियों में काम करने का मौका छोड़ दिए जो उन्हें चंद सालों में करोड़पति बना सकती थी। मगर कहते हैं जो होता है वो अच्छे के लिए होता है और यही फैसला केविन के लिए फ़ायदेमंद साबित हुआ। इस फैसले की बदौलत उन्होंने आखिरकार अपना एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाया। ऑडियो को छोड़ने के बाद केविन ने मोबाइल डेवलपमेंट सीखना शुरू कर दी और अपनी महारत का इस्तेमाल करते हुए सिर्फ 1 साल के अंदर बर्ड नामी एक सोशल मीडिया ऐप तैयार कर ली। ये ऐप लोगों को अपनी लोकेशन, ट्रैवल प्लानिंग और तस्वीर को शेयर करने की सहूलत देती थी। फीचर्स के लिहाज से ये ऐप इतनी बुरी नहीं थी, लेकिन इसके यूज़र इंटरफेस की वजह से ये ज़्यादा मकबूल ना हो सकी। अभी केविन सोच ही रहे थे कि इस ऐप को कैसे कामयाब बनाया जाए, तभी उन्हें एक पार्टी में शिरकत का दावतनामा मिलता है और यही दावतनामा उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित होता है। ये पार्टी अमेरिका की सिलिकॉन वैली में हो रही थी, जहाँ कई सरमायाकार आने वाले थे। केविन ने इस पार्टी में शिरकत की और एक सरमायाकार को अपनी ऐप में $50,000 की सरमायाकारी के लिए राजी कर लिया। सरमायाकारी मिलने के बाद केविन ने अपने कॉलेज के दोस्त मार्क रीगर को बतौर को फाउंडर अपनी टीम में शामिल कर लिया और इस बात पर तवज्जो दी कि आखिर ऐप में खराबी क्या है। इस वक्त बर्न ऐप में बमुश्किल 100 यूज़र मौजूद थे। जब केविन ने जायज़ा लिया तो पता चला कि इसके तमाम यूज़र फोटो शेयरिंग प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहे हैं और बाकी फीचर्स में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे। यहीं पर केविन को एहसास हुआ कि मार्केट में कोई ऐसा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं है जो सिर्फ फोटो शेयरिंग पर फोकस करता हो। लिहाजा उन्होंने फैसला किया कि बाकी तमाम फीचर्स को हटाकर इसे फोटो सेंट्रिक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के तौर पर दोबारा लॉन्च करेंगे। ये एक बहुत बड़ा रिस्क था, लेकिन केविन ने चंद हफ्ते की कोडिंग के बाद ऐप को मुकम्मल तौर पर बदल दिया। यहाँ तक कि उन्होंने इसका नाम बर्न से बदलकर इंस्टाग्राम रख दिया। ये नाम 2 अल्फाज इंस्टेंट कैमरा और टेलीग्राम से मिलाकर बनाया गया था। इंस्टाग्राम लॉन्च करने से पहले उन्होंने इसका प्रोटोटाइप मॉडल अपनी गर्लफ्रेंड को दिखाया, ये यकीनी बनाने के लिए कि सारिफिन की राय मुस्बत हो या मनफी, इसे समझा जा सके। केविन की गर्लफ्रेंड की एक मामूली सी इस्लाह इंस्टाग्राम के लिए सबसे बड़ी गेम चेंजर साबित हुई। उन्होंने कहा कि किसी के लिए अपनी तस्वीर को एडिट करके सोशल मीडिया पर अपलोड करना एक पेचीदा अमल बन जाता है। इसका हल तलाश करने के लिए इंस्टाग्राम में फ़िल्टर्स शामिल किए जाने चाहिए। दोस्तों, केविन को अपनी गर्लफ्रेंड का ये आइडिया बेहद पसंद आया, क्योंकि फ़िल्टर्स की मदद से आम तस्वीर को भी प्रोफेशनल लुक दिया जा सकता है। यही वजह थी कि उन्होंने इस पर फ़ौरन काम करना शुरू कर दिया और अपनी फ़ोटोग्राफी की तजर्बे की मदद से चंद ही हफ्तों में इंस्टाग्राम के अंदर फ़िल्टर सेट कर दिए। आखिरकार ये तमाम काम मुकम्मल होने के बाद 6 अक्टूबर 2010 को इंस्टाग्राम को एप्पल के स्टोर पर लॉन्च कर दिया गया। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि लॉन्च होने के पहले ही दिन इंस्टाग्राम को 25,000 सारिफिन मिले।
اور محض ایک مہینے کے اندر یہ تعداد 10 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ جب انسٹاگرام کے صارفین 20 لاکھ سے تجاوز کر گئے تو اس وقت کیون اور مائک اور ان کی ٹیم میں صرف 4 افراد ہی اس ایپ کو مینیج کر رہے تھے۔ انسٹاگرام کے یوزر اتنی تیزی سے بڑھ رہے تھے کہ ان کی ٹیم کے لیے اسے برقرار رکھنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس کے علاوہ جسٹن بیبر اور بڑی بڑی مشہور شخصیات کی آمدن نے کیون اور اس کی ٹیم کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا، کیونکہ جب بھی یہ سیلیبریٹیز کچھ پوسٹ کرتے تو زیادہ ٹریفک کی وجہ سے انسٹاگرام کریش ہو جاتا تھا۔ دوستو، کیون انسٹاگرام سے کوئی کمائی نہیں کر رہے تھے کیونکہ ابتدا میں اس میں کوئی ایڈورٹائزنگ سسٹم شامل نہیں تھا اور یہ مکمل طور پر انویسٹر کے پیسوں پر چل رہا تھا۔ جب کیون اس کے مستقبل کے بارے میں سوچ رہے تھے تبھی فیس بک نے انسٹاگرام کو خریدنے کی پیشکش کر دی۔ دراصل مارک زکربرگ نے کہا کہ وہ انسٹاگرام کے بدلے ایک بڑی رقم دینے کو تیار ہیں، کیونکہ انہوں نے سوچا کہ شاید اس سے بہتر آفر کہیں نہیں ملے۔ اگر وہ یہ ڈیل ٹھکرا دیتے ہیں تو فیس بک انہیں آگے نہیں بڑھنے دیتا، اسی لیے انہوں نے مارک زکربرگ کی پیشکش قبول کر لی۔ دوستو، یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا تھا کہ کسی موبائل اپلیکیشن کو $1 بلین میں خریدا گیا ہو، وہ بھی ایک ایسی ایپ کو جس نے ابھی تک $1 نہیں کمایا تھا۔ زیادہ تر لوگ مارک زکربرگ کے اس فیصلے کو بیوقوفی سمجھ رہے تھے، لیکن مارک زکربرگ اچھی طرح جانتے تھے کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور دوسروں کی پرواہ کیے بغیر 9 اپریل 2012 کو فیس بک نے انسٹاگرام کو خرید لیا۔ دوستو، آپ کو یہ جان کر مزید حیرانی ہوگی کہ 2024 میں انسٹاگرام کی ویلیو $71 بلین تک تجاوز کر گئی تھی اور آج فیس بک کے کل یوزر کا 30% حصہ انسٹاگرام سے آتا ہے۔ یہی نہیں، انسٹاگرام فیس بک کے لیے بہت بڑا خطرہ بن سکتا تھا، مگر مارک زکربرگ کی اس ڈیل کی بدولت آج یہ فیس بک کا ایک پروڈکٹ بن چکی ہے۔ جو لوگ 2012 میں اس ڈیل کو غلطی سمجھ رہے تھے، آج وہی لوگ اسے مارک زکربرگ کا ایک زبردست فیصلہ مانتے ہیں۔ جب تک انسٹاگرام کی مالکیت اس کے اصلی تخلیق کاروں کے پاس تھی تب تک اسے کوئی تنازعات کا سامنا نہیں آیا، مگر جیسے ہی فیس بک نے اسے حاصل کیا یہ مختلف قسم کے تنازعات میں گر گیا۔ فیس بک پہلے سے ہی اپنے صارفین کی پرائیویسی اور ذاتی ڈیٹا چوری کرنے کے حوالے سے بدنام تھا۔ ایسے میں یہ افواہیں بھی پھیلنے لگی کہ فیس بک انسٹاگرام کے صارفین کے ڈیٹا کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ انسٹاگرام کے نام مختلف اسکیمز، دھوکہ دہی اور نفرت انگیز مواد پھیلانے سے بھی جوڑا جانے لگا۔ کئی تحقیقات میں یہ بات سامنے آئی کہ انسٹاگرام لوگوں کی ذہنی صحت پر منفی اثر ڈال رہا ہے، خاص طور پر نوجوان، خصوصاً نوعمر لڑکیاں اس کے سبب انزائٹی اور ڈپریشن جیسی بیماریوں کا شکار ہو رہی ہیں، یہاں تک کہ کچھ کیسز میں خودکشی کے واقعات بھی رپورٹ ہوئے۔ دوستو، حقیقت یہ ہے کہ انسٹاگرام خوبصورتی کا معیار بن چکا ہے۔ جس شخص کی تصویر پر زیادہ لائکس اور فالوورز ہوتے ہیں اسے اتنا ہی زیادہ خوبصورت اور کامیاب سمجھا جاتا ہے۔ ایسے میں جن لوگوں کی پوسٹ پر زیادہ لائکس نہیں آتے وہ دوسروں سے اپنی زندگی کا موازنہ کر کے خود کو کمتر محسوس کرتے ہیں۔ انسٹاگرام پر ہر کوئی اپنی زندگی کو ایسے ظاہر کرتا ہے جیسے وہ بہت شاندار ہو، مگر حقیقت اکثر اس کے برعکس ہوتی ہے۔ بہت سے لوگ دوسروں کی پوسٹ دیکھ کر سوچنے لگتے ہیں کہ ان کی اپنی زندگی بہت خراب ہے اور یہی سوچ انہیں ذہنی دباؤ کا شکار بنا دیتی ہے۔ یہ تو انسٹاگرام سے باہر کے تنازعات تھے، مگر کچھ تنازعات کمپنی کے اندر بھی چل رہے تھے۔ کچھ سالوں تک تو سب کچھ ٹھیک چلتا رہا، مگر پھر مارک زکربرگ اور کیون کے درمیان اختلافات پیدا ہونے لگے۔ مارک زکربرگ نے انسٹاگرام کے ریونیو کو بڑھانے کے لیے اس میں فیس بک کی ایڈورٹائزنگ سسٹم شامل کرنا چاہتے تھے، مگر کیون کا ماننا تھا کہ اس سے صارفین کا تجربہ خراب ہو جائے گا۔ اگرچہ کیون انسٹاگرام کے CEO تھے، مگر وہ مارک زکربرگ کو ایسا کرنے سے روک نہیں سکے۔ جب ان کو یہ احساس ہوا کہ وہ CEO ہونے کے باوجود بے اختیار ہیں تو انہوں نے 2018 میں اپنے دوست مائک ریگر کے ساتھ انسٹاگرام کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ ان کے جانے کے بعد انسٹاگرام میں بہت سی تبدیلیاں آئیں، جیسے کہ اب اس میں زیادہ تر اشتہارات دکھائے جاتے ہیں، اس کا لگاتار مختلف طریقے سے کام کرتا ہے اور اب اس میں ریلز کا فیچر بھی ایڈ کر دیا گیا ہے۔ دوستو، ان تمام چیزوں کی وجہ سے فیس بک کو دنیا بھر میں تنقید کا سامنا کرنا پڑا، مگر ایک حقیقت یہ بھی ہے، جب سے انسٹاگرام فیس بک کے کنٹرول میں آیا ہے تو اس کا ریونیو ہر سال بڑھتا جا رہا ہے۔ تو دوستو، مارک زکربرگ نے صحیح کیا یا غلط؟ اپنی رائے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے شکریہ۔